अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फैजा रियाज। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान डेडलॉक बरकरार है। कोशिश ये की जा रही थी किसी तरीके से जैसे आइस ब्रेक हो गई थी और ये कहा जा रहा था कि जल्द ही एक रिटन फॉर्म में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने मुतालबात रखेगी और हुकूमत फिर आगे उस पर क्या करना है अपना स्टांस देगी। लेकिन ये बार बार कहा गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुज़ाकराती टीम के हवाले से कि हमें एक खुले एनवायरनमेंट में, नॉट इन अ कंट्रोल्ड सिचुएशन, नॉट इन अ कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट, हमारी एक बार खान साहब से मुलाकात करवा दें, उसके बाद हम आपको रिटन फॉर्म में जो भी आप कहते हैं, सिफारिशात हैं, हमारी चार्टर ऑफ डिमांड्स हैं, व्हाट्सएवर जो भी हमारे मुतालबात हैं वो हम आपको देंगे, लेकिन हमारी बानी पीटीआई से मुलाकात हो जाए। और कल का दिन रखा गया था कि शायद मंडे को मुलाकात हो जाए। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि शायद अब मंगल को मुलाकात हो जाए। ना तो आज कोई इजलास हुआ, ना कोई बैठक हुई, ना कोई मुलाकात हुई और ना ही ये मामला जो है वो आगे बढ़ सका है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा वोकल हैं, हमेशा मीडिया पर अपनी अपीयरेंस शो करते हैं। उनकी जरा गुफ्तगू आपको सुनाते हैं, उसके बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। मैंने माफ किया उनको, लेकिन जो अंदर कारकुनान मौजूद हैं, जब तक उनकी रिहाई नहीं होती तब तक बानी पीटीआई बाहर नहीं आएंगे। अब उनका लहजा आप लोग नोट करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो एक बैक फुट पर गए थे और एक बड़ा पॉजिटिव जेस्चर था, अली अमीन गंडापुर से लेके नीचे तक लीडरशिप जो है वो कह रही थी कि बड़े ही हम एक अच्छा ओपन एनवायरनमेंट है और ओपन टॉक हम करने जा रहे हैं। स्पीकर का एक बड़ा पॉजिटिव जेस्चर था, लेकिन उसके बावजूद भी अब आके इनके लहजों में भी कड़वाहट सी महसूस होने लगी है, क्योंकि उन्हें नजर आ रहा है कि मुज़ाकरात सिर्फ एक टाइम गेन कर रहे हैं और हुकूमत जो है वो अपने काम करवा रही है। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और इसार राना साहब, जुल्फिकार राहत साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद है। जुल्फिकार राहत साहब, मुझे तो आज ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जब कर रहे थे, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, बैरिस्टर गौहर आज गरज बरस रहे थे, मुझे तो ये समझ नहीं आया कि एकदम से इतना मीठा मीठी बातें करते करते ये गुस्से में क्यों आ गए हैं। क्या वाकई हुकूमत सिर्फ इनको वो होता ना कि टाइम गुजार रही है, इनको लटका के रखा हुआ है? देखिए, मैं तो डे वन से कह रहा हूँ कि पीटीआई बिल्कुल कंफ्यूज्ड है और पीटीआई की लीडरशिप को समझ ही नहीं आ रही कि हमने करना क्या है। जेल से कुछ हदायत मिलती है, बाहर वाले हजरात कुछ कह रहे होते हैं, कुछ कर रहे होते हैं। आपने सिर्फ बैरिस्टर साहब की हवाला दिया या उमर अयूब साहब ने कहा जी कि तहरीक शुरू हो चुकी है। बैरिस्टर साहब ने कहा तहरीक शुरू, समझ नहीं आती वो कौन सी तहरीक है जो हमें नजर नहीं आ रही। हम सारा दिन मीडिया को वाच करते हैं, ये तहरीक कहाँ से शुरू हुई है और कहाँ पहुंची है और कौन सी तहरीक इन्होंने शुरू कर रखी है। और जैसे वो कहते हैं जी धरना तो खत्म ही नहीं हुआ, धरना तो शुरू है, धरना तो एंड तक रहेगा। ये भी कहते हैं कि धरना हमारा शुरू है, लेकिन ये ऐसी माशाल्लाह तहरीक है, ऐसी खलाई मखलूक टाइप को तहरीक है कि जो हमें नजर नहीं कम अज कम आ रही। दूसरा ये कि इनके जो हजरात शेर अफजल मरवत साहब को कभी, मैं हमेशा कहता हूँ कि उनके मुंह से भी आग निकलती थी, वो किसी को माफी नहीं करते होते थे। सब चोर, सब डाकू छोड़ेंगे नहीं, ये कर देंगे, वो कर देंगे। उन्होंने अफनानुल्लाह खान साहब, जिनको उन्होंने एक शो के दौरान बकौल उनके कि जो उन्होंने मारा था, हालांकि मारी खाई थी, उनको माफ कर दिया, उनसे जफ्फी डाली है जाके उनके बाकायदा तौर पे। और कहते हैं जी आज़रबाईजान हम इकट्ठे हुए थे तो वहां से मैंने सोचा कि माफी दे देनी चाहिए। यानी बड़ी अनहोनियां हो रही हैं। मैं सिर्फ वो इंजेक्शन देखना चाहता हूं जो इनको लगा है और जिसके नतीजे में ये इतने मफामत पसंद हो गए हैं। अच्छा। और कहां से कौन सा शरबत, कौन सा सिरप, कौन सा इनको ऐसी कोई गोली खिलाई गई है कि तो जिसके बाद इतने मफामती हो। देखें, शेर अफजल जैसा शख्स जफ्फियां डाल रहा है, जिसने आपको पता है कि ट्रेंड बन गया था कि प्रोग्राम तो बढ़ गया। अब वो साहब जो है आज पता नहीं इस जफ्फी का क्या नाम रखेंगे। लेकिन इसके साथ साथ सलमान अकबर राजा साहब ने आज एक नई बात की है। वो कहते हैं जी देखें, बाकी तो सारी चीजें सानवी हैं, 26 नवंबर का जो है ना उसका तो कमीशन बनना चाहिए। यानी वो समझते हैं कि इमरान खान के साथ जो कुछ हुआ वो भी सानवी है, उमर चीमा के साथ जो कुछ हुआ वो भी सानवी है, बुशरा बीबी के साथ जो कुछ हुआ वो भी सानवी है, जाद चौधरी, महमूद रशीद, शाहमूद कुरैशी, इस सारे लोगों के साथ क्या कुछ नहीं हुआ, वो सारा कुछ सानवी है। ये लफ्ज उन्होंने बोला कि वो सानवी है, छोड़ दे उनको, सिर्फ 26 नवंबर की बात करें। अब ये कभी कहते हैं कि 8 नवंबर हमारे लिए सबसे बड़ा मसला, 8 फरवरी है, सॉरी 8 फरवरी का मैंडेट चोरी हुआ है, ये डाका हम इसको नहीं छोड़ सकते। कभी कहते हैं कि जी ये फार्म 47 वाली ये गवर्नमेंट है, नजायज गवर्नमेंट है, हम इसको मानते नहीं, फिर उसके साथ बैठ जाते हैं, फिर मुज़ाकरात शुरू हो जाते हैं। अब परेशान है कि ये मुज़ाकरात रुकने नहीं चाहिए, आगे बढ़ने चाहिए, यानी गवर्नमेंट पीछे हट रही है, ये तावले हुए बैठे हैं।
اپوزیشن یہ نہیں اتنی گورنمنٹ کیوں پریشان پیچھے ہے. ہٹ رہی ہے آپ کی؟ دیکھیں یہ گورنمنٹ اپنی اپنی اسٹریٹجی ہوتی ہے, مجھے نہیں پتا کیوں پیچھے ہٹ رہی ہے, لیکن میں فیصد صرف اپنا آرگومنٹ یہ ڈیولپ کر رہا ہوں کہ یہ اتنے بڑے مفاہمتی کیسے ہو گئے, اپنے لوگ مروا کے, سارے ورکروں کو تباہ و برباد کروا کے, اپنی تنظیم پارٹی سارے زخمی کروا کے مروا کے, تو اب اتنے مفاہمتی ہو گئے ہیں کہ اب ساروں کو اچانک یاد آ گیا کہ جی مفاہمت ہونی چاہیے, یہ لڑنا نہیں چاہیے, اس سے ملک کا بڑا نقصان ہوتا ہے. یہ سارے لوگ اس طرح کے بھاشن دے رہے ہیں. اور بھائی یہ پہلے آپ کو کیوں سمجھ نہیں آئی, جن لوگوں کے گھروں میں لاشیں پڑی ہیں, جہاں زخمی ہیں, جو بیچارے قبروں میں چلے گئے ہیں, ٹھیک ہے, ان سے آپ پوچھتے نہیں جا کے, اور آپ سارے اچانک مفاہمتی ہو گئے. بالکل ٹھیک ہو گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا. رانا صاحب آپ کی طرف آنے سے پہلے میں علیمہ خانم کا ایک شارٹ آپ کو سنانا چاہوں گی, پھر اس کے بعد میں سوال آپ سے کرتی ہوں. مذاکرات کے حوالے سے عمران خان کی بہن کیا کہہ رہی ہیں, ذرا پہلے وہ سنیں. علیمہ خانم کی گفتگو ہم آپ کو کچھ دیر میں سناتے ہیں. رانا صاحب وہ تو کہہ رہی ہیں کہ ان کو آفرز ہو رہے ہیں, بیک ڈور رابطے ان سے کیے جا رہے ہیں, ہاؤس اریسٹ کی بات تو وہ پہلے ہی کہہ چکے تھے. یہ کون ان کو آفر کر رہا ہے؟ حکومت ہی کر رہی ہے ان کو آفر اس قسم کی جیسے وہ باتیں کر رہی ہے؟ حکومت تو بیچاری اس جوگی نہیں ہے کہ وہ مذاکراتی ٹیم کو ہی ملاقات کرا دے. حکومت نے کیا آفر کرنی ہے؟ تو حکومت سے تو آپ اس طرح کی توقع رکھیں بھی نہ. اچھا ٹھیک ہے نا, کہ انہوں نے کوئی آفر کرنی ہے, چیپی شوربہ, انہوں نے کیا مطلب آفر کرنی ہے؟ جہاں سے آفر ہو رہی ہوگی, جہاں پہ آفر ہو رہی ہے وہ کوئی اور لوگ ہیں, ان کے معاملات کچھ اور ہیں, بات کہیں اور چل رہی ہے. تو یہ جو حکومت ہے, یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پروڈیوسر صاحب آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ذرا علیمہ خانم کا شارٹ سنا دیتے ہیں جی, پھر رانا صاحب سے بات کرتے ہیں. سنیں وہ کیا کہہ رہی ہیں کہ کیا عمران خان کو بیک ڈورز رابطے ہو رہے ہیں اور کیا ڈیمانڈز کی جا رہی ہیں. لے جی, مطالبات رکھ تو دیے کمیٹی نے, اب آگے کام جو ہے وہ اچھا. ویسے کیا ہی سادگی پہ قربان جائیں کہ انہوں نے نام بھی لے لیا, علی امین گنڈا پور لے کر آئے تھے. کیا رانا صاحب گنڈا پور صاحب کس سے رابطے میں ہیں, کیا ڈیلیں نکالنے ہیں؟ یہ جو اس طرح کے سارٹ ہوتے ہیں نا, یہ چونکہ ہم نے بیچ میں سے ایبرپٹلی کاٹے ہوتے ہیں نا, تو اس کا جو ریفرنس ٹو دا کانٹیکسٹ جو ہے نا وہ مس ہو رہا ہوتا ہے. لیکن جو علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں وہ تو کلیئر ہے. میں اس پورے سین میں اگر کسی بندے کی بات پہ ٹرسٹ کرتا ہوں عمران خان کے حوالے سے تو وہ علیمہ خان ہے صرف. اچھا, باقی میں کسی کی بات پہ ٹرسٹ نہیں کرتا. یہ جو باہر یہ مذاکراتی ٹیم ہے نا, وہ کہہ رہے نا کہ بھئی آپ لکھ کے دے دیں, تو لکھ کے دے دو کہڑا کو تسی استعفیٰ لکھ کے دینا ہے جڑا تسی نہیں لکھ کے دے رہے, ٹھیک ہے نا. لیکن کیوں نہیں لکھ کے دے رہے, دو چیزیں میں آپ کو عرض کر دوں. ڈاکیومنٹ فارم میں آ جائے گا. ایک تو یہ کہ وہ اس لیے نہیں لکھ کے دے رہے کہ عمران خان سے جب تک انہیں واضح ہدایت نہیں ملتی نا کہ آپ نے کیا لکھ کے دینا ہے, وہ نہیں لکھ کے, ٹھیک ہے, اس لیے وہ اس بات سے اجتناب کر رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ عمران خان کو نا ایک دفعہ نہیں اور کوئی پہلی دفعہ نہیں, یہ پچھلے 1 سال میں کئی بار آفر ہو چکی ہیں کہ چپ کر دڑبڑ جانا اشدہ کھول خلاصہ, ٹھیک ہے نا. اردو میں اس کا مطلب یہ کہ آپ خاموشی اختیار کر لیں اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے نا اس کو ذرا شور نہ کریں, چلنے دیں اسے, ٹھیک ہے. گندا ہے پر دھندا ہے, ٹھیک ہے, وہ دھندا چلنے دیں. لیکن وہ بندہ اس بات کو نہیں مان رہا, نہ مانے گا. اچھا, میں ایک چیز آپ کو ضرور کہنا چاہوں گا, جو ابھی ذوالفقار راحت نے 5 نام لیے نا, ایک بات میری یاد رکھیے گا, پنجاب گنا جاتا تھا ذوالفقار راحت 5 دریاؤں کے نام سے, لیکن ہسٹری میں آئندہ پنجاب 5 بندوں کی وفاداری کے نام سے بھی گنا جائے گا. محمود الرشید, سرفراز عمر چیمہ, ڈاکٹر یاسمین راشد, اعجاز چودھری, شاہ محمود قریشی, عالیہ حمزہ, یہ 5 وہ پنجاب کے لوگ ہیں جنہوں نے پنجاب کی لاج رکھی ہے اور ثابت کیا ہے کہ پنجابی جس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں پوری طرح کھڑے ہوتے ہیں. پرویز الہی کو آپ کیوں نکال لیں ہیں یار؟ پرویز الہی صاحب کا تو ابھی یہ سن لینا, سلمان اکرم راجہ یا پارٹی کے لوگ نام ہی نہیں لیتے ان سارے لوگوں کا. تو مجھے پتا تھا یہ ایسی خطرناک قسم کی چیز ہے. اس نے اب مجھے جان کے سلمان اکرم راجہ پہ یہ بلوانا چاہ رہا ہے. بات یہ کہ یہ کیوں ثانوی ہے جی؟ عمران خان کو گولی لگی وہ ثانوی تھی, عمران خان کی حکومت گئی ثانوی تھی, پرویز الہی جیسا 80 سال کا بزرگ جو ہے اسے اٹھا کے ڈالوں میں پھینکا ثانوی تھا, لوگوں کے گھروں کے اندر چھاپے پڑے,
लोगों की माओ बहनों के साथ पुलिस वालों ने मिस हैंडलिंग की, सानवी थी। बड़ी तादाद में लोग गिरफ्तार हुए, सानवी थे। उनके ऊपर एक्सपायरी गैस चलाई गई, सानवी थी। कोई चीज सानवी नहीं थी। हर चीज अपनी जगह पे हकीकत है और वो करती है। सानवी सलमान अकरम राजा जैसे लोग हैं जो हर चीज को एक कंफ्यूज कर देते हैं। हाँ। ठीक है ना भाई, बात यह है कि जो लोग 26 फरवरी को शहीद हुए, मैं उनके साथ खड़ा हूं, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि जस्टिस बाकी चीजों के साथ भी होना चाहिए। खाली ये नहीं कि एक चीज के पीछे खड़े होकर आप सारी चीजें जड़ी ने मुका दो। राणा साहब, आप क्वेश्चन नहीं समझे। राहत साहब ये पूछना चाह रहे हैं कि इन तमाम लोग जिनका आप कह रहे हैं कि ये पंजाब के लॉयल लोग हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ थे, ये लोग बाकी जो पार्टी वाले हैं, बैरिस्टर गौहर क्या वकील नहीं है, सलमान अकरम राजा वो वकील नहीं है, चले इमरान खान से बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाजत दी है, इन लोगों को मिलने क्यों नहीं जाते? नहीं, मैं आज वही कर रहा हूं ना कि ये जो मुज़ाकराती टीम है, वैसे मैं अब आपके प्रोग्राम में बता रहा हूं जी, हमारे हाँ, मैं इसे क्रेडिट आपको देता हूं क्योंकि आप हमारे प्रोग्राम की होस्ट हैं जी। तो हम तो जब आप हमें चाहे चुप करा सकती हैं, हम आपको नहीं करा सकते। इतनी मैं सख्त तो उस्तानी मैं सब एक जुमला सुन ले कि मेरी कैलकुलेशन ये है, ये को ना मैं मुन्नी हूं ना मैं मुन्ना हूं, ठीक है ना, कुछ चुनना हूं ना मैं मुन्ना हूं। मैं तो जो भी करता हूं साफती उस पर बात करता हूं कि अगले 48 घंटे में मुज़ाकराती टीम की मुलाकात अडियाला जेल में इमरान खान से हो जाएगी। ले जी, मुलाकात हो जाएगी। मुलाकात के बाद की स्टोरी राहत साहब आपको क्या लगता है? रिटर्न फॉर्म में मुतालबात आ जाएंगे इनके? फिजा, मैं अगेन ये कहूंगा कि पीटीआई, बानी पीटीआई हमेशा कहते थे मेरी सबसे बड़ी पार्टी है, सबसे पॉपुलर है, सबसे ज्यादा इसमें बड़े स्कॉलर लोग हैं, ये हैं, वकला हैं, फलाने। जो सलमान अकरम राजा की अभी रान साहब ने भी बात की, सलमान अकरम राजा साहब जैसे लोग बहुत बड़ा इनकलाबी बनते हैं वो साहब, वो बाद में एंट्री उनकी हुई है। मैं हैरान इस बात पे हूं कि जो पार्टी के लोग लायल हैं और जाने दे रहे हैं, यकीन करें कि उमर चीमा की शक्ल देखे उसका तो डीएनए चेंज हो गया बेचारे का, शक्ल कहां से कहां पहुंच गई। ये इनके पास फुर्सत ही नहीं कि उनका नाम लें, उनकी बात करें, क्योंकि इनसे तो बड़ा कद है उनका जो जेल में बैठे हुए हैं। ये बाहर वाले तो मजे ले रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। अब वो कभी कहते हैं जी हमारे मुतालबात ये 5 है, कभी कहते हैं जी सारे ही खत्म हो गए ना 1 के, फिर अगले दिन चेंज करके आ जाते हैं ये नहीं ये है। सवाल ये कि इनकी ना कोई डिसिप्लिन है, ना कोई पीछे कोई वर्किंग है। जो जेल में जाते हैं वो साहब जो बैठे हैं उनको भी फ्रस्ट्रेट करते हैं, किससे तो हुकूमत कौन सी सीरियस है? अपनी कहानी सुनाते हैं, वो अपनी कहानी सुनाते हैं, उसकी चुगली करता है, उसकी चुगली करता है। तो इन्होंने सारों ने मजाक बनाया हुआ है कि सलमान अकरम राजा साहब बीच में एक नमी तुंगड़ी छोड़ देते हैं। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि देखें, पार्टी का एक केस होता है, आप के लोग मरे हैं, जख्मी हुए हैं, सब कुछ हुआ है, नुकसान हुए हैं, तो आप उसका एक नैरेटिव बनाएं लिख पढ़ के और सारे लोग उस पर खड़े रहें। ये नहीं हो सकता कि सुबह कुछ शाम कुछ दोपहर कुछ, यू टर्न पे यू टर्न, यू टर्न पे यू टर्न। इस तरह करने से लोग भी कंफ्यूज हो रहे हैं, वर्कर भी कंफ्यूज। आज वर्करों को बुलाया ना, दोबारा कॉल दें, तो इन लीडरों की वजह से, शेर अफजल मरवज सब जैसे लोगों की वजह से सारे वर्कर भी परेशान है। तो ये जो मुज़ाकरात का खेल खेला जा रहा है ना, इस पे ये जो बाहर लोग बैठे हैं, ये जो लीडरशिप है, ये तो बेनिफिशियरी है, इनके तो मजे हैं, ये तो एंजॉय कर रहे हैं सारे स्टेटस को। जो जेलों के अंदर बैठे हैं वो लोग सफर कर रहे हैं, वर्कर सफर कर रहे हैं। साहब, जो लोग हुकूमत की जानिब से मुज़ाकराती अमल का हिस्सा हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी के लोग हैं, चाहे वो नून लीग के लोग हैं, वो भी तो सीरियस नहीं है ना? क्यों नहीं मुलाकात की इजाजत? सारी सिचुएशन सूट करती है। तो कह रहे हैं कि मुज़ाकरात बड़े अच्छे जा रहे हैं। काम है हुकूमत को टफ टाइम देना, जलसे करना, जुलूस करना, रिएक्ट करना, असेंबली के अंदर बोलना, एहतजाज करना, बिल फाड़ देना। ये अपोजिशन का एक तरीकाकार पूरी दुनिया में होता है कि सख्त एहतजाज, कम एहतजाज, सड़कों पे एहतजाज। अब सारी अपोजिशन उन्होंने एक डब्बे में बंद करके, वो स्पीकर साहब उसको लेके ऐसे ऐसे फिर रहे हैं और ये बदारियों की तरह पीछे पीछे फिर रहे हैं। तो गवर्नमेंट को तो ये सिचुएशन सूट करती है, उन्होंने एक एंगेजमेंट की हुई है और इनको एंगेज किया हुआ है, और इनकी सारी अपोजिशन जो मुल्क के अंदर थी वो अमलन खत्म हो गई है। ठीक, अब ये सारे मुन्ने मुनियों की तरह बिहेव कर रहे हैं, सारे जफियां डाल रहे हैं, सारे नून लीगियों को कहते हैं जी सॉरी गलती हो गई, माफ कर देना। राणा साहब, ऐसे बात गवर्नमेंट को ये सूट करती है सारी सिचुएशन कि ये ऑपोजिशन इस वक्त बड़ी होम्योपैथिक सी ऑपोजिशन है जो इस वक्त असेंबली में बैठी है। डू यू थिंक सो? मुझे नहीं समझ आती। अगर वो अग्रेसिव खेलें तो कहते हैं कि जी ये क्या कहते हैं, मुल्क में इंतशार फैलाते हैं और मुल्क के अंदर अमन नहीं कायम करें। अगर वो नरम खेलें तो लो जी डर गए ने। और भाई वो डर गए होते
اگر وہ اپوزیشن ان سے ڈر گئی ہوتی تو آج شہباز شریف صاحب سارے پاسے پوری دنیا میں اسپیکر لے کے خود ہی اون کر رہے ہوتے. ٹھیک ہے نا. آج اگر پورے ملک کے اندر ابھی تک چیز عمران خان کے گرد ہی گھوم رہی ہے, ہر چیز عمران خان کے گرد گھومتی ہے, تو پھر وہ کیسے ڈر گئے بھائی؟ وہ تو کھڑے نے, تو حکومت ہے. وہ ڈاکٹر کے پاس گئی خاتون, اور ڈاکٹر نے کہا کہ اس نے کہا جی میرے میاں بہت بیمار ہیں. انہوں نے کہا بی بی آپ ان کا علاج صرف ہے کہ ان کی عزت کریں, احترام کریں, ان کی خدمت کریں, ان کی بات مانیں. باہر آئی تو مریض نے پوچھا کہ ڈاکٹر نے کی کیا؟ انہوں نے کہا صاف جواب دیتا نہیں. ٹھیک ہے, جڑے کم تسی کرنے نہیں گئے تو پھر تہاڈے لو صاف جواب ہی گئے. ٹھیک ہے نا, کرو نا, ملاؤ نا, آپ آؤ آگے آؤ, ملاؤ مذاکراتی ٹیم کو. تم تو بہادر ہو نا, تم تو آؤ نا آگے, تم ملاؤ مذاکراتی ٹیم کو. تم تو کون ہے کہ ہم قیدیوں کو رہا کرتے ہیں جن کو ہم نے غلط پکڑا ہوا ہے؟ آپ بڑے بہادر ہو نا, سرمے ہو نا, آپ تو سرما بھوپالی ہو. آپ آؤ آگے آ کے کہو کہ جی ہاں جی جو جعلی مقدمے بنے ہم واپس لیتے. کیوں نہیں لے رہے تم؟ اس لیے آپ ملاقات کی اجازت اس لیے نہیں دے رہے تھے کہ آپ کو اوپر سے اجازت مل نہیں رہی تھی. اچھا ٹھیک ہے نا. اب انہوں نے کوئی جگہ ڈھونڈ لی ہوگی یا کھلے میدان کہ جا جی ایتھے بہ کے گل کر لینا, ایتھے بھی سن لیں گے اسی, اب اجازت مل جائے گی. تو آپ کے پاس ہے کیا پلے؟ ٹھیک ہے نا, جو آپ وہ کریں گے پلے نہیں گا تیلا تے کر دی میلا میلا. ٹھیک ہے, آپ کے پاس ہوگا کچھ تو آپ کسی کو کچھ دینے کی پوزیشن میں آئیں گے نا. راجہ مجھے بریک پر جانا ہے, لیکن جو بات آپ کر رہے ہیں کہ اگلے 48 گھنٹے بہت اہم ہے. جو مذاکراتی ٹیم ہے 8 کے 8 ممبرز, یہ تو پہلے بات یہ کہ 8 کے 8 ممبرز کو ملنے دیں, اور اس کے بعد جیسا کہا گیا ہے کہ کنٹرول انوائرمنٹ نہ ہو, اس پہ ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے, اور حکومت کیا واقعی وہ کسی اور سے اجازت کی طلبگار ہے کہ ملاقات کروا دی جائے, اور کس طریقے سے کروائی جائے کہ جو وہاں پر دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں, دیواریں نہیں بھی ہے تو وہ سن سکے گفتگو کو. یہ ایک بہت بڑا اہم سوال ہے. مجھے جانا ہے بریک پر, اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. اور چیف منسٹر پنجاب مریم نواز صاحبہ, جو کہ ہمیں آئے دن بڑی ایکٹیو نظر آتی ہیں, کبھی وہ کسی بچوں سے خطاب کر رہی ہوتی ہیں, کبھی بچوں کو سمجھا رہی ہوتی ہیں, کبھی وہ کہتی ہے کہ میں تمہاری والدہ ہوں اور آپ نے کسی کا ایندھن نہیں بننا, کسی کے بہکاوے میں نہیں آنا. پھر اپنی جو سسٹم ہے, سسٹم کی جو خامیاں ہیں ان کو بھی پوائنٹ آؤٹ کرتی ہیں. اور ہاسپٹلز کے حوالے سے وہ کہہ رہی تھی کہ آج کے خطاب میں کہ مجھے پتا ہے کہ نیچے سطح پر بڑی گڑبڑ ہوتی ہے, کرپشن ہوتی ہے, ادویات چوری کر لی جاتی ہیں, لیکن اب میں آ گئی ہوں اور سارا سسٹم ٹھیک کر دوں گی. ذرا ان کی گفتگو سنیں. دوائی چوری نہیں ہوتی. ان کو میری بات سمجھ نہیں آ رہی تھی. مجھے یہ بات کی سمجھ نہیں ہے کہ مریم نواز کو یہ بات وہاں جا کے ان کو بتانے کی کرنے کی ضرورت کیا تھی, ان کو بات کیوں نہیں سمجھ آ رہی. مریم نواز صاحبہ, اچھا ایک بات, ایک کریڈٹ, سوری میں مطلب سوال میرا یہ تھا, اب یہ دیکھیں مجھے تو ان کو آپ ان کی سیاست اختلاف کریں, وہ آئی ہیں الیکٹ ہو کے آئی ہیں, سلیکٹ ہو کے آئی ہیں, جو مرضی کہیں, لیکن اتنے بڑے صوبے کے اندر وہ ایک آئرن لیڈی کی طرح کام بھی کر رہی ہیں, دبنگ قسم کی. یار مردوں کا مقابلہ کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا ہے جب آپ میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی میں موجود ہوتے ہیں, اور اس سوسائٹی کے اندر آپ نے ان کو اپنے انڈر رکھنا ہے اور پھر کام بھی کروانا ہے ان سے. اس کے لیے تو وہ داد رسی ان کی کرنی چاہیے, اس کی وہ حقدار ہے. رانا صاحب آپ سے میں ضرور اس پر کمنٹ لینا چاہوں گی. راحت صاحب آپ بولیے پلیز. فضا, ظاہر ہے آپ بھی خاتون ہیں اور ایک خاتون کو آپ ریز کر رہی ہیں اور آپ کا حق بنتا ہے, اور بہت سارے لوگ کرٹک بھی ہیں, بہت سارے لوگ تو یو اے کے پریزیڈنٹ سے ہاتھ ملانے کے اوپر بھی سیکھ پائے, اور بہت سارے لوگ شکر ہے کہ آج مذہبی حضرات ذرا تھوڑے سے پتہ نہیں اپنے کاموں میں مصروف ہے, تو بڑا سنگین قسم کا فتویٰ نہیں آیا, لیکن بہت سارے لوگ سوشل میڈیا کے اوپر بیشنگ کر رہے ہیں. لیکن یہ بھی پتہ چلا کہ ان کے اپنے ہی ایک مشیر ہیں, انہوں نے یہ خبر ٹویٹ کی ہے. چلو خیر, وہ کس طرح انہوں نے ہینڈل کیا ہے یہ ان کا معاملہ ہے. لیکن ایک وقت تھا کہ عمران خان جب بات کرتے تھے نا, باہر جا کے چائنا کے اندر گئے تو انہوں نے وہاں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ جی ہمارے لیڈرشپ چور ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے, تو انہوں نے بہت بویلا کیا کہ جی تسی اتنے باہر جا کے بھی دس دیتے ہیں, سارے نے دس رہے اس چور نے. اب انہوں نے خود ہی وہاں پہ جا کے بات کی ہے کہ ہمارے چوری بہت ہوتی ہے, لیکن یہاں پہ چوری تو ہر جگہ ہو رہی ہے, صرف دوائیوں کی چوری نہیں ہو رہی. یہاں پہ واحد جو اسپتال تھا لاہور کا, اب تو خیر دل کے اور بھی کچھ چھوٹے چھوٹے اسپتال بن گئے, وزیر آباد پرویز لینے شروع کر دیا تھا, فیصلہ آباد, ملتان. ایک وقت تھا یہ واحد اسپتال لاہور کارڈیالوجی, وہاں پہ سٹنٹ جو ڈلتے ہیں وہ جعلی سٹنٹ تھے, اور یہ اتنا بڑا سکیم تھا اور آج تک ان لوگوں کو سزا نہیں ملی. یعنی آپ اندازہ کریں کہ
धड़के तो जिंदगी मिलती है, दिल धड़कने वाले उसके अंदर जो स्टंट डलता है वो भी जारी। दवाइयां जाली, जान बचाने वाली जाली दवाइयां आज भी पूरी मार्केट में बरमार है मौजूद। ये दवाई चोरी से बड़ा जुर्म है। Yes. लेकिन सवाल ये है कि ये गवर्नमेंट कहां पे है, यानी ड्रैप कहां पे है। और आज भी पाकिस्तान के अंदर फार्मास्यूटिकल जो माफिया है वो इतना बड़ा माफिया है कि गवर्नमेंट भी उस पर हाथ नहीं डाल रही, मीडिया भी उस तरह उनको एक्सपोज नहीं कर रहा। और वो लोग हैं कि उनके खिलाफ अगर आप बात करते हैं तो वो धमकियां देने पे आ जाते हैं, बंदों को मरवा देते हैं। ड्रैप के एक साहब थे, साइंटिस्ट थे, उन्होंने मेरे साथ शेयर की ये बात। उन्होंने कहा जी कि मैंने इस माफिया के खिलाफ बात की है तो मेरा जीना हराम कर दिया उन्होंने, और मैं अब नौकरी छोड़ने पे मजबूर हो गया और मैं बाहर निकल रहा हूं, बाहर जा रहा हूं। उसके बाद वो इसी टार्चर में दुनिया से चले गए। आप देखिए इस तरह की माफिया यहाँ पे ऑपरेट कर रहे हैं। आप दवाइयां चोरी का रोना रो रहे हैं, मैं कहता हूं जाली दवाइयां लोग खा रहे हैं और मौत के मुंह में जा रहे हैं। इसी तरह जाली स्टंट्स की बात अभी तक केस चल रहा है और FIA पता नहीं उधर भेज देता है, हाईकोर्ट उधर भेज देता है, कोई जवाब ही नहीं है। फिर आप मुझे बताएं कि कौन सा शोबा ऐसा है जहां पे ये चोरी चकारी और ये सारा कुछ नहीं चल रहा। लेकिन गवर्नमेंट कहां पे ग्रिप कर रही है, कितनी कर रही है। और बाकी रहेगी बात गवर्नमेंट काम तो कर रही है ना। देखिए मुफ्त दवाइयों की, जी। यहाँ पे पहले बहुत सारे प्रोजेक्ट्स थे जिसको आप फुल प्रूफ बना सकते हैं और आज भी IT की मदद से आप ये सारी चीजें कवर कर सकते हैं। लेकिन इस तरह ब्लेम गेम से बात नहीं बनेगी, आपको कुछ प्रैक्टिकली करना पड़ेगा। प्रैक्टिकली से बेहतर यह है कि जब सख्त सजाएं होंगी ना, असल बात यह है कि बजाय कि आप ये जो ऐसे पावर पिलर्स माफियाज बैठे हुए हैं उनमें से किसी एक को भी सजा मिल गई, किसी एक की रस्सी को टाइट कर दिया ना, बाकी खुद ही इबरत पकड़ेंगे। लेकिन कैंसर हॉस्पिटल को आप भूल गए हैं कि ये इन्होंने कैंसर हॉस्पिटल शुरू करे, स्कूल, प्राइवेट हॉस्पिटल माफिया। नहीं अभी ये जो गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया राना साहब, ये इफ्तिताह भी किया बाकायदा, नवाज शरीफ हॉस्पिटल और ये कैंसर हॉस्पिटल बना रहे हैं, ये क्रेडिट भी इनको जाता है। शौकत खाना में एक अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन मरियम नवाज ने ये एक हॉस्पिटल भी स्टार्ट किया, फिर ये अद्वियात वाला, इस पर क्या कहना चाहेंगे? अगर इमरान खान ने गिट्टों का हॉस्पिटल बनाया था ना तो ये इन्होंने गिट्टों का ही हॉस्पिटल बना लेना था, क्योंकि ये गिट्टे ठीक करने का, किसी के गिट्टे के चोट लग गई, गोडे पे चोट लग गई, उसका हॉस्पिटल बनाते, ये वो बना लेते, क्योंकि इन्होंने नकल करनी है उसकी हर हाल में। ठीक है, लाहौर में इस टाइम आपको पता है कैंसर के 3 स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल काम कर रहे हैं। एक हॉस्पिटल जो कैंसर एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट है ना, वो चंद डॉक्टर्स ने अपने पल्ले से बनाया हुआ, ठीक है, डॉक्टर शहरियार वगैरह ने, और वो बेहतरीन हॉस्पिटल है। आप उसको पैसे दे दें यार, उसकी मदद कर दें। आप फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज कर रहे हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज कर, फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहे हैं, तो उनको हेल्प आउट कर दें। लेकिन फिर ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ किन छपेगा इमरान खान के मुकाबले, फिर तुसी बराबरी किन करोगे? यानी आपके पीछे सिर्फ इमरान खान का माइंडसेट काम कर रहा है, एक वाहिद कि हमने उसका किसी तरह मुकाबला करना। उसने कैंसर हॉस्पिटल बनाया, हम भी बनाए। उसने तो अपनी सारी जिंदगी की जमा पूंजी अपने मरने के बाद कैंसर हॉस्पिटल के नाम कर दी। करो तुसी, आओ मैदान, दो पैसे। उनके नाम पे प्रॉपर्टी कोई नहीं, ठीक है ना? किन के नाम पे? मरियम नवाज के नाम पे। अच्छा, वो जो बाद में उन्होंने कहा था कि नहीं 1 करोड़ की 90 करोड़ लाख की वो तो निकल आई, वो क्या उसमें से निकली थी? क्या कहते हैं, इंग्लैंड क्या पाकिस्तान में कोई, इंग्लैंड क्या पाकिस्तान में कोई दूसरी बात सुन लीजिए। उन्होंने उनसे पूछा ना चीनियों से कि जी दवाइयों की चोरियां आपके क्यों नहीं होती? वो कोई चीनी शरीफ था, नहीं तो वो उसे बताता कि हमारे यहाँ सिलेक्टेड हुक्मरान नहीं होते, हमारे यहाँ फॉर्म 47 के लोग आगे हमारे सरों पे नहीं बैठते, हमारे यहाँ मौरूसियत नहीं है कि बाप के बाद उसकी बेटी, उसके बाद उसकी बेटी, उसके बाद उसकी बेटी वजीर आजम या वजीर आला बनेंगे। वो उसको बात ही पूरी नहीं समझ आई। नहीं तो वो ये बताता कि MS को पैसे लेके नहीं रखा जाता हॉस्पिटल में। यहाँ पे जो मेडिसिन कंपनियां है ना, उनसे किकबैक्स नहीं लिए जाते। यहां पे जो डॉक्टर्स है ना, उनको के ब्लैकमेलिंग में नहीं हमारे होते। मरियम को उन्होंने बताया ही नहीं, यही नहीं बताया कि मरियम साहिबा वहां हमारा जो हमारी CM जो है ना, आपने खवातीन की ना बात, मैं एक माँ का बेटा हूं, मेरी एक बेटी है, मेरे 2 बेटियां हैं, मेरे घर में बहनें बेटियां, मैं उनकी इज्जत करता हूं। अगर मैं नहीं करूंगा तो मैं इस मुआशरे का नकारा हिस्सा हूं, ठीक है। लेकिन खुदा का वास्ता है, लीडर को ये बताएं, 1 मिनट सुन लीजिए, जिबा हो जाएगा। लीडर को ये बताएं कि लीडर का जो इमेज है ना, वो आम इंसानों जैसा होना चाहिए, बेनजीर भुट्टो शहीद जैसा होना चाहिए, फातिमा जिन्ना जैसा होना चाहिए, ठीक है ना, जिनको देख के सादगी महसूस होती थी। आप हम पूरी कौम को एहसास कमतरी में शिकार कर देती है।
اتنے اعلیٰ کپڑے پہننے, وہ ٹوچیکا کے کس کا انہوں نے وہ رکھنا ہے, اور جناب علی آپ نے ایک سے بڑھ کر ایک لاکھوں روپے کے سینڈل پہننے, پھر کہنا میں ماں بچے غریب مرنڈے نے بھوکے, انہوں نے کھانوں نہیں لبن ڈیا. میں چاہتا ہوں مدر ٹریسا کی عظمت کیوں تھی, ایک اگر منٹ فالتو ہو جائے تو مائنڈ نہ کرنا. سدھو کہتا ہے کہ میں نے جب پہلا ٹیسٹ کھیلا نا تو میں نے کہا یہ پیسے میں نے مدر ٹریسا کو دینے. کہتا میں گیا ان کا پتہ کرنے, ان کا جی وہ ہاسپٹل میں ہاسپٹل چلا گیا, پتہ چلا وہ اندر وارڈ میں ہے. کہتا میں وارڈ میں چلا گیا تو میں نے دیکھا کہ ایک جزام کا مریض جس کے جسم پھٹ گیا تھا سارا, اس کے اوپر مدر ٹریسا وداؤٹ اینی گلوز ہاتھ سے مرہم لگا رہی تھی اور مسکرا رہی تھی. کہتا وہاں اتنی سمیل تھی کہ میرے جیسا جوان فٹ آدمی کھڑا نہیں ہو سکا, میں باہر آ کے وامٹ کرتا رہا. ڈاکٹر اتفاق کی بات آپ کر رہے ہیں. نہیں اتفاق نہیں, وہ پاکستان کی نہیں, میں مادم اور بڑے لوگ ایسے بنتے ہیں بھائی, آپ جو ہے کاسمیٹک ہیرو نہیں بن سکتے. آپ عیدی کی بات ٹھیک ہے نا, اتنے لوگ تھے جو جہاں سے اٹھا کے انہوں نے دفنایا. میں ایک جو بات کر رہا ہوں میں کچھ اور کہہ رہا ہوں بات. جی بڑا آدمی وہ بنتا ہے. بات یہ کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں نا کہ میں بچوں کی ماں ہوں پنجاب کے, خدا کی قسم بہت اچھی بات ہے کہ کوئی آگے بڑھے, لیکن اگر آپ نے ماں دیکھنی ہے نا تو جیسنڈرا کو دیکھیں جا کے, اس کے چہرے کو, اس کی آنکھوں کو, اس کی تکلیف کو دیکھیں جو اس کے اپنے بچوں کی ہلاکت پہ تھی. وہ مسلمان بچے تھے جن کی ہلاکت پہ وہ اس طرح تھی. لفظوں سے نہیں ہوتا ہے سب کچھ, اتپیجن کرنا پڑتا ہے, ثابت کرنا پڑتا ہے خود کو کہ آپ واقعی ایسے ہیں. رانا صاحب ویسے ایک بات ہے کہ ابھی تک مریم نواز کے آپ کہہ رہے ہیں کہ کک بیکس نہیں لیتے, یہ نہیں لیتے, وہ نہیں لیتے, ابھی تک کوئی سکینڈل آیا کہ انہوں نے پیسے لے کر کسی ڈی سی کو اپوائنٹ کر دیا ہے, کسی یار جس چیز کو آپ نے اپریشیٹ کرنا ہے وہ کریں. ہماری جو تاریخ لکھنے والا ہے نا اس سے بڑا بزدل کوئی نہیں ہے. اچھا, وہ سچ نہیں بول سکتا. نہیں ٹھیک ہے. اور یہ جو آخری جملہ سن لیں جو انہوں نے کہا نا کہ مجھے دکھ ہوتا ہے لوگ باہر سے ٹیسٹ کرانے جاتے ہیں, تو ہیلتھ کارڈ کیوں بند کیتا تسی؟ ہیلتھ کارڈ کے اوپر تو ایک غریب کا بچہ 10 لاکھ کی علاج مفت کروا لیتا تھا. آپ نے عمران دشمنی میں ہیلتھ کارڈ بند کر دیا. آپ نے عمران سے دشمنی نہیں کی, آپ نے 24 کروڑ لوگوں سے دشمنی کی جن کو گھر بیٹھے ہوئے 10 لاکھ تک کا علاج مفت مل رہا تھا. آج تسی کہندے ہو ڈسپلن پہنچا نہیں ہے گھر, تے جدوں لوکاں دے گھر پورا علاج جا رہے کیوں روکا آپ نے پھر؟ بالکل ٹھیک ہو گیا. مجھے بریک پر جانا ہے. ناظرین اسٹے ود اس. یہ جو دن رات حکومت پر بیشنگ ہوتی تھی کہ یہ حکومت اس نام پر آئی ہے کہ ہم نے مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے, لیکن یہ اپنے علالے تلالے کم نہیں کری ہے. تو آج محمد اورنگزیب صاحب جو کہ وزیر خزانہ ہے, انہوں نے کہا ہے جی حکومتی اخراجات کم کرنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے, بلکہ کم بھی کر دیا ہے. کوئی تقریباً 1.5 لاکھ کے قریب خالی اسامیاں جو تھی جہاں پر لوگ اپوائنٹ نہیں ہوئے تھے وہ ہم نے ختم ہی کر دی ہیں, اور جو ادارے تھے وفاقی وزارتوں کے اندر وہ 80 کے قریب کام کر رہے تھے, ان کو ہاف کر دیا ہے, ڈاؤن سائزنگ کر دیا ہے, اور وہ 40 کے قریب کر دی ہیں. ذرا سنیں وہ کیا کیا کہہ رہے تھے کہ کس طریقے سے انہوں نے حکومت کو اس کے حجم کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے, کیا کرنے جا رہے ہیں, اپنے اخراجات کو کم کریں. تو اسی حوالے سے انہوں نے آگے ڈیٹیل بتایا ہے کہ کس طریقے سے اپنے اخراجات کم کیے ہیں. راحت صاحب تقریباً 900 ارب روپے کے حکومتی اخراجات کم کرنے کی تجویز دی گئی ہے ان کی جانب سے. انہیں کیا اب رائٹ سائزنگ ہوگی, یہ جو اپنے حجم سے باہر ادارے چلے گئے ہوئے ہیں ان کی مہارت کو کم کیا جائے گا, which is a good initiative. اچھی بات ہے, اس کو we must appreciate that. اچھا, انہوں نے کہا کہ جی رائٹ سائزنگ ہم کر رہے ہیں, اور انہوں نے کہا جی 43 وزارتوں کے اخراجات بتدریج کم کر رہے ہیں, اور اس میں سائنس سے ٹیکنالوجی تو انہوں نے کہا ملک سائنس دی کی لوڑ ہے, انہوں نے کہا انہوں بھی فرق کرو. سارے تو سائنسدان, یعنی کیا کمال کیا ہے, یعنی کٹ بھی لگانا ہے تو یا ایجوکیشن پہ لگانا ہے یا سائنس پہ لگانا ہے, اور سائنس سے ٹیکنالوجی جس پہ پوری دنیا فوکس کر کے بیٹھی. خیر چلو 80 ادارے کم کر کے 40 کر دیے گئے, اور فرما رہے ہیں کہ 40 اداروں کو, وفاقی اداروں کو ضم یا ختم کر دیا گیا ہے. لیکن اس سے 900 ارب روپے کہتے ہیں جی کم ہو گیا. چلو بہت اچھی بات ہے, گورنمنٹ ایک ایفرٹ کر رہی ہے اور معیشت کو سنبھالا دینے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن اگر یہ IMF کے کہے بغیر ہوتا تو زیادہ اچھا تھا. یعنی ہمارے ہاں IMF بتاتی ہے کہ یہ امیر لوگوں پہ ٹیکس لگائیں, زراعت پہ ٹیکس لگائیں, اور یہ جو آپ کے للے تللے ہیں اس کو فارغ کریں. لیکن میں ہاتھ جوڑ کے IMF کی MD کو کہتا ہوں کہ خدا کے لیے آپ یہ بھی توجہ دلائیں کہ 22,000 بیوروکریٹس ہیں جن کے پاس دوہری شہریت ہے, اور یہ بھی خدا کے لیے ان کو سمجھائیں کہ
کہ اتنے لوگ ہیں جو بغیر کچھ کرنے کے ان کی امرات میں اضافہ کر دیا گیا ہے, تنخواہوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے, چھوٹی گاڑیوں والوں کو بڑی گاڑیاں 900% تنخواہیں بڑھا دی گئی ہیں. آئی ایم ایف صاحبہ یہ بھی ذرا ان کو ایک فون کر کے سمجھا دیں, چونکہ ہمارے کہنے پہ تو یہ نہیں لگتے, آپ کے کہنے کے اوپر ہی لگیں گے. لیکن یو این ڈی پی ایک بڑا کریڈیبل ادارہ ہے, وہ یہ بھی کہتا ہے, وہ کہتا ہے کہ $17 بلین سالانہ اشرافیہ کھا جاتی ہے. تو یہ اگر مہربانی کریں اورنگزیب صاحب, اگر اس پہ ہی فوکس کر لیں, اچھا اس ادارے کی اس رپورٹ کو ہی پڑھ لیں جو کہ پڑھی ہوئی ہے, انہوں نے پڑھی ہوگی, پڑھی تو ہوگی, وہ کہتے ہیں کہ اس کو ہی ختم کر دیں, اس کو ہی ختم کر دیں. اور دوسرا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو ایم این ایز ایم پی ایز ان کے جو فنڈز ہیں, جو ان کی گاڑیاں ہیں روز تبدیل ہو رہی, جو تنخواہوں میں اضافہ ہو رہا ہے, یہ ارب پتی خرب پتی لوگ ہیں. یہ جو زبردستی ہر بندہ زبردستی ایم این اے بن کے قوم کی خدمت کرنا چاہ رہا ہے, تو ان کو اپنی گاڑیاں کم از کم کر دیں, ان کو کہیں سرکاری گاڑیاں چھوڑ دیں, تنخواہیں لینا بند کر دیں. ان کو جو فنڈز اربوں خربوں روپے باہر سے آپ قرضے لیتے ہیں اور ان کو آپ ڈیولپمنٹ فنڈز دے دیتے ہیں, یہ ساری چیزیں جب تک آپ ریفارمز نہیں کریں گے, یہ للے تللے بند نہیں کریں گے, اس طرح کی جو سٹیٹسٹکس ہے نا, اس پہ کوئی یقین نہیں کرے گا. اچھا, یقین کیا کرنا ہے, جو بات آپ کر رہے ہیں نا کہ ایم این اے ایم پی ایز یا بیوروکریٹس جو ہیں وہ اپنے یہ گاڑیاں, اور گاڑیاں تو بڑی چھوٹی چیز ہے, فیو کے بجلی کے یونٹس, پھر فیول, گھر, پھر آپ کے ٹی ڈی ایز, یہاں تک کہ انٹرٹینمنٹ کا الگ بجٹ ہوتا ہے, پھر ان کو گھر میں نوکروں کے لیے فرنیچر تبدیل کرنے کے لیے, رینوویٹ کرنے کے لیے, مطلب ٹھیک ہے نا, ایک اگر وہ آ رہے ہیں تو ایک پروٹوکول کے ساتھ آ رہے ہیں. ان کو ریئلائز کروانا ہے کہ وہ ہمارے اوپر مسلط ہوئے ہیں. یہ جو شاہی کلچر ہے نا, اس سسٹم کو کبھی کوئی ختم کر سکتا ہے رانا صاحب؟ کبھی ایسا ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو فضا میں نا ایک بہت غیر اہم سی بات کرنے لگا ہوں, اور انتہائی غیر اہم ہے, کیونکہ جس کی میں بات کر رہا ہوں وہ اس سسٹم میں, اس آئین میں اور اس سلطنت میں اس کی کوئی حیثیت, کوئی اوقات, کوئی عزت ہے ہی نہیں. یہ ہے اس غیر اہم چیز کا نام ہے, اس کا نام ہے جی محمد ندیم. محمد ندیم نا ایک پرائیویٹ بینک میں ذوالفقار راحت صاحب سیکیورٹی گارڈ تھا. پرسوں رات اسے فون آیا کہ جی آپ کی عمر 55 سال ہو گئی, لہذا اب آپ کل سے بینک نہیں آئیں گے, فارغ ہو گئے, ختم ہو گئے, پینشن بھی نہیں, پینشن اسے فون پہ کہا جا رہا ہے کہ آپ نے کل نہیں آنا, گڈ بائے, ختم ہو گئے, گڈ بائے. اور باقی جو 55 عمر کے تھے ان سب کو کہہ دیا. کیا ریاست نے یہ سوچا کہ وہ ایک سیکیورٹی گارڈ جو 55 سال کی عمر میں اپنے گھر والوں کی جنگ لڑ رہا ہے, اسے تم نے ٹیلی فون کر کے کہا کل سے نہیں آنا, اس کے گھر پہ کیا قیامت گزری ہوگی, اس کے بچوں پہ کیا قیامت گزری ہوگی؟ کیا آپ کو یہ پتا ہے کہ اس کو کوئی اور سورس آف انکم ہے یا نہیں ہے؟ آپ نے کہہ دیا. اور تمام اداروں کے اوپر جو بندہ ریٹائر ہوتا ہے اس کو پھر آپ ریٹائرمنٹ کے بعد ایکسٹینشن دے کے اور کسی اور ادارے کا وہ بنا دیتے ہیں سربراہ, وہ چاہے 70 سال کا ہو چاہے 80 سال کا ہو. اور یار اس ملک کو تم نے کیا بنا دیا یار, تم نے یہ بتا دیا کہ اس ملک کے اندر غریب کچھ نہیں ہے, یہ کاغذ ہے ایسے کر کے پھینک دو, ایسے کر کے, اس کی کوئی اوقات, کوئی عزت نہیں ہے. وہ 55 سالہ ندیم کے بیہاف پہ میں سوال کر رہا ہوں اس ریاست سے, وہ کیا کرے, بھوکا مر جائے, اپنے بچوں کو لے کے کسی چوک میں کھڑو کے آگ لگا لے خود کو. تم نے اسے کہہ دیا اور فون کر کے, دس از کوائٹ یو نو ویری انسلٹنگ, ارسپانسبل ہے کہ فون کر کے آپ کو کہیں کہ کل سے نہیں آنا. یار جس نے اپنی زندگی لگا دی ایک جگہ, اسے آپ فون پہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے نہیں آنا, اور اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کی ایکسٹینشن نہیں مکتی. کوئی کسی ادارے کا سربراہ بن جائے گا, کوئی کسی ادارے کا سربراہ بن جائے گا, کوئی کسی ادارے کا سربراہ بن جائے گا. تو یہ لوٹ مار جو ہے یہ ملک اس لیے بنایا ہم نے. ایسے کئی ندیم ہیں جو بیچارے ریاست کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ سن لیں, یہ پاکستان کے اوپر نومبر 2024 میں جو ملک کی قرضے نا تاریخ کی بلند ترین سطح پہ پہنچ کے 70,366 ارب روپے میں نے کھائے, ذوالفقار راحت نے کھائے, آپ نے کھائے, وہ ندیم نے کھائے. کس نے کھائے, کس کے بچے کھربوں پتی ہوئے؟ جب آئی ایم ایف سے پیسے لیے, جب ورلڈ بینک سے پیسے لیے, تو میرا بچہ پیدا ہوتے ہی مقروض تھا, تمہارا بچہ کھربوں پتی کیسے ہو گیا؟ پھر تم کہتے ہو ہم قوم کے وہ اننداتا ہے, ہم قوم کے پتہ نہیں کیا ہے, کھا گئے قوم کو, نوچ کے کھا گئے. اور اس طرح تو کوئی جانور نہیں کھاتا جس طرح تم نے اس قوم کو کھایا ہے.
फिर आप अपने आप को लीडर बनते हो, और दुख है मुझे इस निजाम के ऊपर। अभी $2 अरब दुबई से लेके आए हैं, रोल ओवर हुआ है, छोड़ के लेके नहीं रियासत आई। बचा रहे हैं राना साहब। ओए केरल लेके आए ने जुल्फकार, रोल ओवर किया है। आपने मुझे लीबिया का बताया जाके। वो कोई नहीं लाए, रोल बैक। अल्लाह के नाम पे ये पैसे जो हमने देने थे, हमें माफ कर दो 2 साल के लिए। हम 8वीं मुल्क है, दुनिया की 8वीं बड़ी कुव्वत है, ठीक है, और हमारा आलम यह है जुल्फकार रात के, हम इस बात पर शादियां नहीं बजा रहे। मिनिस्टर ने कितनी मेहनत की है, यहाँ से गए हैं, रिवियरखा गए वाह। हैं, जाती पियर इस्तेमाल की है, वाह। गपशप इससे आगे लगाई ना है, कहना कुछ और, गाड़ी में, इससे आगे ना गाड़ी कहना, में गपशप लगाई है, खुदा हंसते का वास्ते हंसते। इससे आगे कुछ ना और कहना। आपके बच्चों के लिए, पूरी रियासत के लिए $2 अरब का बंदोबस्त किया, $2 अरब का बंदोबस्त कर लिया, बात कर रहे हैं। यानी हमारी भूख $2 की, अरब गुर्बत की और बेशर्मी की इंतहा देख लें कि हम इस बात पे भी फख्र कर रहे हैं कि हमने तो जो पैसे जुल्फकार रात को देने थे, उसने हमें 2 साल के लिए कह दिया कि जो 2 साल बाद दे देना। 2 साल बाद कहाँ से देंगे? क्या है हमारे पास? दे रहे थे, फिर करवाए जाके- हैं ना बड़ी मेहनत करके। फिर और जाके बंदा- उनकी मिन्नतें कर लेंगे। खड़ा ऐसी बंदा साढ़े मतलब वजीर आजम, अगर तो किसी ने कहा, मुस्कुरा रहा था, उसने कहा कि यार तू मुस्कुरा रहा है, तेरे पर खाने को कुछ नहीं, कल तेरा क्या गुजरा, कैसे गुजरेगा? कहता आप गुर्दे बेच देंगे। मेरा ख्याल है तो इस अब पे- गुर्दे इस बेच पे- के हम इस पे पैसे पूरे शुक्रिया करेंगे। बनता है, इस पे प्राइम मिनिस्टर का शुक्रिया बनता है। ओ यार तू कर ला शुक्रिया अदा, मैं नंबर देना, तू कर ला शुक्रिया, जेड़ा Thank तू you, thank करना you है ना, बनता है, thank you बनता है। बंदा थैंक यू बनता है। उन्होंने $2 बिलियन $2 बिलियन में जब एक हाँ। रुपए की जरूरत है, एक $1 की जरूरत है, उन्होंने तो 2 कहा पल्ले कि से दे दो ना यार, क्यों नहीं दे रहे पल्ले से? तुम्हारे पास कम पैसे है, पल्ले से लंदन में पैसे तुमने रखे, जद्दा में पैसे तुम्हारे पास है, इंडोनेशिया में पैसे यार, तुम्हारे 18 पास, अब घंटे वो चीन काम जा रहे हो, दो करते ना हैं, पैसे यार। आप अपनी जेब से पैसे भी दें, तो क्यों लीडर नहीं हो, कौम के लीडर नहीं हो तुम? तो लीडरशिप तुम क्या दावा नहीं करते हो कि हम खाद में आ रहे हैं? दे दें अपनी जेब से यार। पैसे डेविड दे पोले नहीं आएगा कि आप ये कहो कि हाँ ये ठीक कह रहे हो कि एडेपोले नहीं तो मैंने तारीख से सीखा है। 18 घंटे वो काम कर रहे हैं। आज मैंने लीडरशिप ये सीखी है कि जब सहाबा इकराम भूख की वजह से पेट में पत्थर बांधा हुआ था ना उन्होंने, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए थे तो आपने 2 पत्थर बांधे हुए थे। दिस इज व्हाट द लीडरशिप इज। राना साहब आप मेरा कहाँ ख्याल है कितनी प्राइम बड़ी मिनिस्टर एग्जाम्पल साहब दे रही हैं, आप ऐसा नहीं आप है, उनके छोड़ कपड़े दे, नहीं राहत देखते। ऐसे गलत बातें करके मेरा के बीपी जूते ना हाई करो पहनते हैं, यार। एक रंग की वो शर्टें पहनते हैं, वो सादे आदमी है। आप मुझे खुदा बताएं- की कसम, इसने मुझे बताया था कि एक ही रंग की ना उन्होंने कितनी शर्टें सिलवाई है, झूठ नहीं बोलना, जुल्फकार पानी छूट जाएगा। नहीं, किसी और ने कहा था 12 सिलवाई, मैंने ये नहीं देखो कहा था। किसी और ने कहा था 12 सिलवाई की है। 12 अंदाजा करें आप इसकी बात का। नहीं, मेरी बात सुने, आप लोग मैंने उनकी तो शर्टों उन्होंने के किया पीछे ना क्यों यार, पड़ गए ऐसे ना हैं? इसमें करें। एक गलत ही क्या रंग की है? 12 शर्टें, ताकि लोग कहेंगे कोई शर्टें की है। फिजा बंदे हाँ उन्होंने तो अपनी ठीक है ना, सियासत अपने आप को साफ रखना भी तो अच्छी बात सुने, है ना, अपनी सफाई का सियासत इस्तेमाल है। कॉम्प्रोमाइज करके रियासत बचा रहे हैं यार। वो 2 ऑक्सीजन पे मैशत ये की उन्होंने प्रोग्राम खड़ी खत्म कर हो रहा है। दी। इमरान खान मान रहा है जेल के अंदर कि मैशत स्टेबल हो गई है। नहीं, वो फेक जुल्फकार बयान साहब, था, एक वो प्रोग्राम खत्म हो रहा है, फेक हो गया, इसको इस वक्त खत्म हो रहा बदल है। गया, हाँ। एक इसी तरह के खादिम आला गाड़ी में, बड़ी गाड़ी में जा रहे थे, उन्होंने मेरी देखा तरह के नहीं, दो जो है उधर ही बंदे सड़क के किनारे, हम दोनों में से बड़ी गाड़ी तो हाँ, आपकी है सुनो ना। ना, वो ना जा रहे, उन्होंने देखा 2 बंदे ना सड़क के किनारे घास खा रहे हैं। उन्होंने रोका, तुमने कहा घास क्यों खा रहे हो? कहते जी हम आप खाने को नहीं भूखे। उन्होंने कहा बेवकूफ, ओहो वेरी सैड, आओ मेरे साथ गाड़ी में। उन्हें घर लेके गया, अब वो बच्ची वो तैयार के यार अब हमें खाना मिलेगा, ले जाके अपने लॉन में छोड़ा, कहते ये घास लंबी हुई है, इसे खा लो। ये करते हैं हम पे रहम, देखो, इस तरह का रहम करते हैं ये और लोग हम ये पे। अजमत होती है, उन्हें क्या ताड़ी पेट पर जाएगा, मेरी घास कटी जाएगी। देखो ऐ उनकी अकल निकल। यार वैसे आप दोनों क्या कहा, इतना सीरियस टॉपिक लेकिन था औरंगजेब उसको, औरंगजेब साहब को अप्रिशिएट करना था, आपने क्या कर दिया? दिया? आप कहते हैं अपनी जेब से भी अच्छा वैसे मुझे $2 याद नहीं है उनकी तनख्वाह कितनी है औरंगजेब साहब की, मुझे पता नहीं मेरा है। ख्याल है मिलियंस दे बेची है। हाँ वो सादगी का दरस देंगे हमें, वजीर खजाना साहब ठीक है ना, को हाँ, वो हमें सादगी जो सिखाएंगे। सारा खजांची की तनख्वाह हमेशा ज्यादा होती है, वो इस वजह से कि उसने पैसों वाली खजाने तिजोरी की के ऊपर हिफाजत बैठे करनी होते होती है। हैं, खजाने के एग्जैक्टली। ऊपर। आपने गवर्नर स्टेट बैंक की मराद सुनी है? स्टेट बैंक के गवर्नर को कितनी ना तो मराद सुना मिलती है? होल हाँ, मेरे exactly। डेप्रेट। बेहोश हो जाएगा तो इतना। और कभी उनके बच्चों तक के लिए जो उनको मराहत मिलती है पाकिस्तान की तरफ से, एक ऐसे ओहदे पर बैठा हुआ जो कि गवर्नर स्टेट बैंक है, तो हैरान परेशान हो जाएंगे। लेकिन टाइम नहीं है। लेकिन अगर हुकूमत ने वाकई ये जो कहा जा रहा है कि हमने राइट साइजिंग करनी है और इतने हमने जो इदारे बनाए हुए थे उसको कम करना है या खत्म कर दिए हैं, तो विच इज एडमायरेबल, उसकी तारीफ करनी चाहिए। अल्लाह करे इस पर अमल हो जाए। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अल्लाह हाफिज।